9 सितंबर 2024 अडियाला जेल। सबसे पहले तो मैं इमरान खान साहब की तरफ से पूरी कौम बिलखुसूस तहरीक इंसाफ के वर्कर्स का, आम आवाम का शुक्रिया अदा करता हूँ। जिस तरह कल आप लोग निकले हैं, आपने साबित किया है पाकिस्तानियों कि हम जिंदा कौम हैं। आपने साबित किया है कि आपने अपने लीडर को जेल में अकेला नहीं छोड़ा। और मैं आपको ये बता दूं, उसने भी आपको अकेला नहीं छोड़ा। वो भी आपके साथ अंदर उतना ही मजबूत खड़ा है जिस तरह आप उसके साथ करोड़ों की तादाद में बाहर मजबूत खड़े हैं। आज कल के जलसे के हवाले से मैंने इमरान खान साहब को बड़ा खुश पाया। खुश थे कि मेरे लोग निकले हैं। हाँ, उनका इसका अफसोस ज़रूर है कि लोगों को तकलीफ दी गई, गैर ज़रूरी कंटेनर रखे गए, लोगों को आने नहीं दिया गया, लेकिन उसके बावजूद दुनिया निकली है और दुनिया आई है। और मैं समझता हूँ, जो एक बात है ना कि मुश्किल में इंसान का पता लगता है, तो अच्छे हालात में तो हर कोई जलसा कर लेता है। अच्छे हालात हो, मौसम खुशगवार हो, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हो, सारे जलसागाह में आ जाते हैं। लेकिन मुश्किल हालात में जो कल कौम निकली है, आपको सलाम है। और जिस तरह पंजाब से लोग आए हैं, खैबर पख्तूनख्वा में तो हमारी अपनी हुकूमत है, लेकिन पंजाब से जिस तरह हमारे लोग आए हैं, आप सबको सलाम है। कराची से जो लोग पहुंचे हैं, आप सबको सलाम है। गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर से और बलोचिस्तान से जिस तरह हमारे पाकिस्तानी आए हैं, आप सबका शुक्रिया। आज एक और भी अहम डेवलपमेंट हुई। बुशरा बीबी साहिबा का केस जो ज़मानत पे लगा हुआ था, इस वक्त उन पे और कोई केस नहीं। आज अगर ज़मानत हो जाती, बुशरा बीबी इस वक्त अपने घर जा रही होती। लेकिन नया कानून पास होने के बाद, बजाय इसके कि आज उनकी ज़मानत पे फैसला होता, अफसोस के साथ कह रहा हूँ कि एक खातून होने का भी एहसास ना किया गया, क्योंकि ख़वातीन का हमारे माशरे में एक अलहदा, एक सेपरेट, एक इज़्ज़त वाला मकाम होता है। लेकिन हम तो कोई फेवर भी नहीं मांग रहे थे, हम तो मेरिट पे चाह रहे थे कि बुशरा बीबी का फैसला आज हो ज़मानत का। लेकिन केस नैब से निकाल के अब आम एहतसाब अदालत में भेज दी गई है। हमारे वकला ने मशवरा किया है, उसमें इंशाअल्लाह कल इस फैसले को चैलेंज किया जाएगा। लेकिन आज अफसोस हुआ कि एक खातून को एक तरह से हब्स से बेजा में रखा गया है। एक खातून को हब्स से बेजा में रखा गया है। कोई केस ऐसा नहीं है जिसमें वो सजावार हों। आज उनकी ज़मानत का फैसला हो जाना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं। फ़इन्न मअल उस्रि युस्रन इन्न मअल उस्रि युस्रा। हर तकलीफ़ के साथ आसानी होती है, हर तकलीफ़ के साथ आसानी होती है, अल्लाह कहते हैं। और आज इमरान खान साहब को जेल के अंदर जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ख़ातम नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें करते हमने सुना, उनकी मिसालें देते सुना। वो अपने वकला को, मुझे, हमारे साथियों को हौसला दे रहे थे। क्या ईमान दिया है अल्लाह ताला ने शख्स को कि उनने कहा कि हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और सुन्नत पे अमल हमें करना चाहिए। जेल से एक असीर अडियाला, कौम का लीडर, 1 साल हो गया जेल में, कौम को बाहर क्या पैगाम दे रहा है? कह रहा है कि अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पे अमल करें। और उन्होंने ये कहा कि एक ऐसी तारीखी रेवोल्यूशन, एक दुनिया को बदल के रख दिया। उन्होंने कहा कि 10 साल के अंदर उन्होंने वो अरब लोग जिनको लोग पूछते तक नहीं थे, उनको दुनिया का फातिह आलम बना दिया, उनको दुनिया का फातिह आलम बना दिया। और इसलिए उन्होंने कहा कि आज हमारी भी नहीं कि हम उन उसूलों को लेके इस पाकिस्तान को आगे लेके जाएं। तो इंशाअल्लाह खान साहब के हौसले बुलंद हैं, लेकिन जुल्म अजीम है कि कौम को अपने लीडर से दूर रखा जा रहा है। एक एक दिन जो उनका जेल में रखा जा रहा है, वो 25 करोड़ का नुकसान हो रहा है। हम जिस तरह कल हमने जलसे में डिमांड की, आज भी ये बात यहाँ पे अडियाला के बाहर हम कर रहे हैं। इमरान खान साहब ने आज फिर कहा है कि सुप्रीम कोर्ट पे हमला, पाकिस्तान पे हमला है। अगर कानून की आड़ में जजों के टेन्योर से खेला जाता है, अगर अपने ज़ाती मकासद के लिए जजों की तादाद से खेला जाता है, या
سپریم کورٹ کی طاقت کو کم کیا جاتا ہے, اعلیٰ عدلیہ پہ اٹیک کیا جاتا ہے. یہ حملہ ہے پاکستان پہ, کیونکہ تمام ادارے بقول عمران خان صاحب کوئی اب کسی ادارے کی طرف نہیں دیکھ رہا, صرف جوڈیشری کی طرف جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. اور جوڈیشری کی حالت یہ ہے کہ حکومت ہاتھ دھو کے ان کے پیچھے پڑ گئی ہے. اس وقت پوری قوم کو اپنی عدلیہ کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے تاکہ وہ مضبوط فیصلے دے سکیں. اسی میں سب کی بقا ہے. جو انہوں نے قانون پاس کیا تھا 3 دن پہلے, جو حکومت نے جلسوں کے حوالے سے پاس کیا, اسمبلی کے فلور پہ حکومتی بینچز خاص کر پیپلز پارٹی کو مخاطب کر کے میں نے یہ بات کی کہ کل کو یہ قانون آپ کے گلے میں پڑے گا. ایسا قانون تو ضیاء صاحب کے زمانے میں بھی نہیں تھا, ضیاء کے مارشلائی دور میں بھی نہیں تھا کہ جلسے پہ آپ 3 سال کی سزا, 10 سال کی سزا. آپ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ میں ان برائے نام جمہوری لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں, خاص کر پیپلز پارٹی سے زیادہ سوال اس لیے ہے کہ آپ نے بھٹو کے نظریے کو سر بازار نیلام کر دیا. ایک زرداری صاحب کی صدارت کے لیے آپ نے بے نظیر صاحبہ کی شہادت کو پانی میں بہا دیا. صدارت کیا چیز ہے؟ کیا پیپلز پارٹی کی جو قربانیاں تھیں, جو کوڑے کھائے تھے, اس لیے کھائے تھے کہ آپ سیاسی ورکرز پہ قانون پاس کریں کہ جلسہ کرو گے تو آپ کو 10 سال سزا دیں گے؟ کوئی خالہ جی کا گھر ہے پاکستان, 10 سال کی سزا دیں گے؟ کیوں دیں گے؟ کیا یہاں جمہوریت نہیں ہے؟ کیا آئین نہیں ہے؟ یہ کیا مذاق ہے؟ کیا پارلیمنٹ اس لیے رہ گئی ہے کہ کسی کی ذاتی من منشا اور خواہشات کو پورا کیا جائے؟ اور آخری بات, یہ حکومت ہے ہی نہیں. یہ حکومت ہے ہی نہیں. اگر یہ حکومت ہوتی تو میاں نواز شریف جو اس جماعت کے لیڈر ہیں, MNA ہیں, وہ اس طرح گلیوں میں نہ پھر رہے ہوتے, وہ اس طرح روڈوں پہ نہ پھر رہے ہوتے. وزیر اعظم کی کرسی پہ پھر ان کو نواز شریف کو بٹھانا چاہیے تھا, نہیں بٹھایا. اس کا مطلب ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے, بلکہ پوری دال ہی کالی ہے. یہ حکومت تو آپ کی ہے ہی نہیں. مانگے تانگے کی آپ کو حکومت ملی ہے, اور جس طرح کے آپ فیصلے کر رہے ہیں, ایک ہی حل ہے, سب کان کھول کے سن لیں. اس ملک کو چلانا ہے تو پاکستان کے عوام کی بات کو ماننا پڑے گا. اور پاکستان کی بات کیا ہے, عوام کی بات کیا ہے؟ ان کا فیصلہ 8 فروری کو آ چکا کہ پاکستانی قوم کو, پاکستان کے عوام کو, پاکستان کے نوجوانوں اور خواتین کو کھیت کھلیانوں میں کریا ہر جگہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے. ہمیں پاکستان کے پارلیمان میں اور پاکستان کے وزیر اعظم ہاؤس میں ایک شخص وزیر اعظم کی کرسی پہ چاہیے, اور اس کا نام ہے عمران خان. بہت شکریہ. ڈیجیٹل میڈیا کے اس تیز رفتار دور میں خبر وہی جو بر وقت اور جامع ہو. اب ہوں گی جدید دور سے ہم آہنگ دنیا کی تمام اہم خبریں, کبھی بھی کہیں بھی, صرف ایک کلک کی دوری پر. خبریں ہوں گی صحت اور ٹیکنالوجی کی. آپ جان پائیں گے سیاست اور معیشت کی تازہ ترین صورتحال. پبلک نیوز ویب سائٹ کے ذریعے سب سے الگ, سب سے بڑی ٹیم کے ساتھ ہر خبر آپ تک بر وقت. www.publicnews.com